हाशमी वाला आली वसल्लम तस्लीमा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह जल्ल शानहू का बहुत बड़ा एहसान अजीम है कि अल्लाह जल्ल शानहू ने इस गए गुजरे दौर में चंद साहतें चंद लम्हात हमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में नजराना दरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक अजीमा अता फरमाई। ये महज मेरे अल्लाह का फजल और करम होता है। जब भी बुलावा आता है अल्लाह जल्ल शानहू ऐसी महफिल सजा के बिठा देता है इंसानों को। हम खुशकिस्मत हैं, हम मुसलमान हैं, फ़ख्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह जल्ल शानहू का इतना बड़ा एहसान है कि फरमाते हैं कि दुनिया में हर चीज़ जो है मांगने से अता होती है। जब आपने दुरूद शरीफ पढ़ा आपको बिन मांगे अल्लाह अता कर देता है। और इतनी रहमतें और इतनी बरकतें हैं कि इंसान संभाल नहीं सकता। क्योंकि यहाँ पे अल्लाह खुद फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा, कि मैं और मेरे फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, आप भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो। तो मेरे भाइयों और दोस्तों बुजुर्गों, कितना बड़ा शरफ है, कितना बड़ा मकाम है, कितनी बड़ी अजमत है और कितना बड़ा नूर है जो अल्लाह पाक दिल में उतार देता है। और ये सआदत अल्लाह पाक नसीब फरमाता है कि दरूद व सलाम इंसान पढ़ता है। अल्लाह ने इतना बड़ा एहसान अजीम और भी इंसान पर किया है। इससे एक बात वाज़ेह होती है कि नमाज एक ऐसी चीज़ है कि अल्लाह जल्ल शानहू ने सारी चीज़ें उसमें जमा करवा दी। अब नमाज के अंदर हम पहले सना पढ़ते हैं, अल्लाह की तारीफ़ करते हैं, अल्लाह अकबर से शुरू करते हैं, सुब्हानक अल्लाहुम्मा पढ़ते हैं, फिर किरात करते हैं, अल्लाह से आजिज़ी मांगते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ते हैं, फिर उसके बाद हम अल्लाह की तारीफ़ करते हैं और पढ़ते हैं, किरात करते हैं, कुल हु अल्लाह अहद, कोई भी सूरत पढ़ते हैं। फिर उसके बाद अल्लाह पाक हमें जो है रुकू करवाता है, उसमें भी हम अल्लाह की सना बयान करते हैं, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, कि अल्लाह तेरे जैसा कोई नहीं जिसने मुझे इस 5 फुट के बदन को नाखन से लेके सर तक इतना खूबसूरत बनाया, आंखें बनाई, दिल बनाया, दिमाग दिया और सोचने समझने की सलाहियत दी। आज मेरे पास आंख ना होती, एक आंख ना होती तो मैं कैसे देखता, या दोनों ना होती तो मैं कैसे देखता। वो खुशकिस्मत लोग हैं जिनके दिलों में अल्लाह नूर भर देता है और वो दिल की आंख से देखते हैं। वो तो बहुत आला मकाम है मेरे भाइयों को। लेकिन ये मकाम सोचे इंसान थोड़ी सेकंड के लिए सोचता है जब रुकू में जाता है, या अल्लाह मेरी ये टंगा सलामत हो, अल्लाह जी मेरी टांगे भी हैं, मेरे पाँव भी हैं, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे सही सलामत पैदा किया है। अल्लाह अगर एक टांग ना होती तो मैं कैसे काम करता। तो ये अल्लाह जल्ल शानहू का फजल है। नमाज जो है, इससे आगे चलते हैं हम। तो जब हम पढ़ते हैं सुब्हान रब्बियल अज़ीम के बाद जब हम खड़े होते हैं और हम ये कहते हैं कि समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द, हम खुद को ही सुना रहे हैं, अल्लाह हमारी बातें सुन रहा है। क्योंकि फरमाते हैं कि नमाज में ऐसी हालत में आप खड़े हो कि कम से कम इतना ख्याल करो कि मैं अल्लाह के सामने हाथ बांधे हूँ और मैं अल्लाह को अपनी रुदात सुना रहा हूँ, अल्लाह पाक के सामने खड़े होकर आजी बयान कर रहा हूँ। और जब हम कहते हैं समी अल्लाह लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द, तो सारी तारीफें अल्लाह के लिए हैं। अब जितने हम जुमात में उस वक्त शामिल होते हैं तो वो सारे अल्लाह की पैदा करती मखलूक है, सारे इंसान होते हैं। तो उसके बाद फिर अल्लाह अकबर जब बंदा कहता है फिर एक सदा लगाता है, अल्लाह तू सबसे बड़ा है। फिर जब हम सजदे में जाते हैं तो देखिए ये सारा जितना भी सिस्टम हमारे दिमाग के अंदर बंद खून, जो खून जम गया होता है और बिल्कुल दिमाग काम नहीं कर रहा होता, अल्लाह पाक सारी नसों को, सारी नालियों को खोल देता है। इसमें सबसे बड़ी बात है आपको रूहानियत भी मिलती है और फिजिकली लाइफ के अंदर आपको सुकून भी मिलता है और इत्मीनान भी मिलता है। आप एक लंबा सजदा करके देखिए, किसी दिन प्रैक्टिस करें, आप 100 बार सुब्हान रब्बियल आला पढ़ें, आपको समझ आएगी। जब उठाएंगे आप सर तो ऐसे लगेगा बिल्कुल पहले दिन का बच्चा नहीं होता छोटा सा, ऐसा खूबसूरत आपका चेहरा हो जाएगा और जिस्म बिल्कुल हल्का फुल्का हो जाएगा। ये क्या है मेरे भाई बुजुर्गों, यही तो हक सच है, यही नमाज तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में दी गई है। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अब अगली बात सुने, जब नमाज के बाद हम जब जाते हैं तशहद में बैठते हैं, सजदे के बाद जब हम तशहद में आते हैं, वो जो वक्फा होता है उसके अंदर देखें अल्लाह ने फरमा दिया अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले तो बदन को पाक कर, फिर मन को पाक कर, तन को पाक कर, मन को पाक कर, जगह को पाक कर, फिर तू बैठो, फिर पढ़ा सलाम अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वो ना सुने तो फिर कहना
میرے بھائیوں کتنا بڑا مقام ہے یہ مقام، کوئی سمجھے تو تب نا کہ اللہ نے ہمارے اوپر یہ ڈیوٹی کیوں لگائی۔ اب سارا دن بندہ مصروف رہتا ہے، کوئی کھیتوں میں ہے، کوئی تجارت میں ہے، کوئی وزارت میں بیٹھا ہوا ہے عہدے سنبھال رہا ہے، کوئی فوجی ہے، جرنیل ہے، کوئی عام سپاہی ہے، کوئی فروٹ والا ہے، کوئی ریڈی والا ہے، کوئی جھاڑو لگانے والا ہے، سارے لوگ مصروف ہوتے ہیں۔ جب اللہ اکبر کی صدا آتی ہے تو اللہ جل شانہ کے ہاں جب ہم جمع ہو جاتے ہیں مسجد میں، سارے التجا کرتے ہیں یا باری تعالیٰ اب ہم اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیج رہے ہیں، اپنی حلال کی روزی کما کے آئے ہیں، کام چھوڑ کے آئے ہیں، کھیتوں کو چھوڑ کے آئے ہیں، دفتر کو چھوڑ کے آئے ہیں، عہدہ اور صدارت کو چھوڑ دیا، پیچھے پھینک دیا، نہ میں ابھی جرنیل ہوں، نہ کرنل ہوں، نہ میں جو ہے تاجر ہوں، نہ میں ذمہ دار ہوں، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، تیرے سامنے کھڑا ہوں۔ اور یہ اتنا پیارا سسٹم اللہ نے دیا پوری امت کو اکٹھا کرنے کا، کتنا بڑا پیارا سسٹم دیا۔ یہ اللہ جل شانہ نے اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت جو وما ارسلناک الا رحمت للعالمین ہیں، ہر لمحے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا سایہ ہمارے اوپر پڑا ہوا ہے، مسلمانوں کے اوپر، کوئی سمجھے نہ سمجھے اللہ پاک کفار کو بھی وہ رحمت عطا کر رہا ہے۔ دیکھیں اب کافروں کو کیا پتہ ہے نبی کون ہے، ہاں کسی کو پتہ ہے؟ اب ہم ان کو سمجھائیں گے تو ان کو سمجھ آئے گی نا کہ نبی علیہ السلام اتنے عظیم الشان نبی ہیں جو سارے نبیوں کے بعد ہے، وہ سارے نبیوں سے اعلیٰ اور اولیٰ ہیں، وہ سردار ہیں پورے نبیوں کے۔ تو میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں، جس کے بعد پھر ہم دعا پڑھتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، تو اس میں ہم کیا مانگتے ہیں؟ اے باری تعالیٰ جو گزر گئے ان کے اوپر بھی رحمت بھیج، اور جو ہم موجود ہیں ہم پر بھی اور جو آنے والے ہیں ان پر بھی۔ سارے الفاظ کا مجموعہ یہ ہے میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں، نماز میں آپ سب کو یاد کرتے ہیں درود پاک پڑھنا سب سے افضل طریقہ جو ہے نماز میں آیا ہے۔ اور جب ہم یہ بیٹھ کر اکٹھے ہو کر کوئی کدھر سے آتا ہے کوئی کدھر سے آتا ہے، یہ سارے جب اکٹھے ہو کے مجتمع کر کے پڑھتے ہیں، اس میں بھی اللہ بہت فخر کرتا ہے اور فرشتوں سے کہتا ہے ہاں ہاں دیکھو دیکھو یہ میرے بندے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج رہے ہیں۔ تو میرے بھائی بزرگوں آگے پھر ہم درود پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب اس درود پاک میں سب سے بڑی فضیلت کیا ہے؟ ہم اپنے بابا حضرت ابراہیم علیہ نبینا الصلوۃ والسلام اور ان کی پوری آل کو یاد کرتے ہیں۔ یہاں پہ ہمیں یاد آتا ہے، ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ قربانی کسی وقت بھی ہم سے لی جا سکتی ہے، اللہ قبول کرنے والا ہے۔ میرے بھائی بزرگوں قربانی کیا تھی؟ یہ عشق اور محبت کی ایک مثال اللہ پاک نے دی ہے کہ اللہ پاک نے اپنے دیکھو پیارے فرزند جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا جو موازنہ ہوا ہے، جس کے اندر وہ قربانی کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے، یہ پوری نشانی اللہ نے بتائی ہے کہ میں چاہوں تو اپنی تم سے تمہاری پیاری سے پیاری چیز اسی وقت لے سکتا ہوں۔ دیکھو اولاد سب سے پیاری چیز ہے دنیا میں، سب سے میٹھا میوہ اولاد ہے، اور اولاد اللہ جل شانہ نے امتحان رکھا ہے۔ اگر یہ نیک ہے، اللہ ہر کسی کی اولاد کو نیک رکھے، تو یہ تو خیر خواہ ہے، یہ تو بانٹ رہا ہے اپنے والدین کو جو ہے نا وہ دے رہا ہے، ساری رحمتیں برکتیں اس کے ذریعے سے مل رہی ہیں۔ اور اگر یہ بد ہے، بد کردار ہے، اس میں کوئی لغزش آ گئی ہے، کوئی پریشانی والی بات آ گئی ہے، تو میرے بھائی بزرگوں وہ کتنی پریشانی اٹھانی پڑتی ہے والدین کو۔ اس لیے تو ابراہیم علیہ نبینا الصلوۃ والسلام کے سامنے جب اسماعیل علیہ السلام نے سر چکا دیا کہ اے ابا جان میں تو آپ کو جانتا ہوں، آپ جانے آپ کا خدا جانے، آپ کو حکم ہوا ہے تو مجھ سے آپ سے بڑے ہیں، اللہ پاک جو ہیں آپ سے بڑے ہیں، اللہ جل شانہ بہت بڑے ہیں بہت بڑے ہیں، اے میرے بابا جان میں تو آپ کی بات پہ لبیک کہتا ہوں۔ تو یہ ہمیں درس دے دیا گیا ہے۔ اس میں بھی درود السلام اس لیے ضروری ہے کہ ہمارے اوپر جو احسانات ہیں اس امت کے اوپر، پوری عالم انسانیت کے اوپر، جو ہم سے پہلے گزر گئے ان پر بھی، جو موجود ہیں ان پر بھی، جو آنے والے ہیں ان پر بھی، سب پہ یہ احسان عظیم ہے اللہ جل شانہ کا کہ ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے عظیم نبی عطا فرمائے، اور بابا آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے جو سلسلہ چلا، یہاں پہ آ کے اللہ نے جب نبوت کو ختم کیا اور دائرے کو ختم کیا، تو نبوت کا سلسلہ تو ایسا ہے کہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، جس کو بند تو کوئی نہیں کر سکتا، لیکن یہ کار نبوت ہے، یہ جاری ہے۔ آج ہم اور آپ
इसके बाद जब दुआ करते हैं ना, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति, इसमें हम अपने लिए भी खैर मांगते हैं, सारी दुनिया के लिए खैर मांगते हैं। तो आखिरी अल्फाज ये हैं कि नमाज और दरूद, ये देखें नमाज इसलिए ज़रूरी है कि इसमें आपको अपना एक्सरे मौजूद है आपका, मैंने दिन भर क्या किया, अब मैं अल्लाह के सामने हूँ, मैंने झूठ बोला, अल्लाह अस्तगफार, या अल्लाह तू माफ़ कर दे, या अल्लाह जी कोई अच्छा काम किया, अल्लाह तू कबूल कर दे। तो ये सारी बातें इसमें आ जाती है, आजिज़ी आ जाती है। जब आप नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह के सामने सजदा करते हैं, आजिज़ी आ जाती है। तो प्रैक्टिकली भी आपको सब कुछ मिल जाता है, फिज़िकली भी आपको सब कुछ मिल जाता है। तो दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अल्लाह पाक हमें 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ने और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा दरूद भेजने की तौफ़ीक़ अज़ीमा अता फ़रमाए। और आज की इस महफ़िल में जितने भी हाज़रीन हैं, अल्लाह जल्ल शानुहू उनके भी सारे काम जितने भी हैं और नेक मुरादें वो पूरी फरमाए, और जो नहीं आ सके किसी वजह से, अल्लाह पाक हम उनको भी शामिल करते हैं, इसका सवाब जो है उनको भी पहुँचाए अल्लाह ताला। जो है हमारी इस महफ़िल को तू कबूल और मंजूर फरमा, आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम व मा अलैना इल्लल बलाग।